28 सितंबर 2000 को उस वक्त के अपोजिशन लीडर एरियल शेरोन ने टेम्पल माउंट का विजिट किया, जिसकी वजह से इजरायली पुलिस और फलस्तीनी अवाम के दरमियान मुजाहरे शुरू हो गए। टेम्पल माउंट विच वाज एडमिनिस्ट्रेटेड बाय वक्फ, आप औकाफ समझ लें पाकिस्तान में जैसे होता है। इसके अगले रोज फलस्तीनी अवाम और इसराइली पुलिस के दरमियान शदीद झड़पें शुरू हो गई। इस इंसिडेंट को अल अक्सा इन्फितादा के नाम से याद किया जाता है और ये 2005 तक जारी रहा, जिसमें इजरायली फौज ने आम फलस्तीनी शहरियों का कत्ले आम भी किया। सन 2000 में 11 से 25 जुलाई तक कैंप डेविड समिट होता है, जिसको उस वक्त के अमेरिकी सदर बिल क्लिंटन होस्ट करते हैं। इसमें इजरायली वजीर आजम इहोद बराक और पैलेस्टाइन की तरफ से यासिर अरफात ने शिरकत की, लेकिन ये कैंप डेविड समिट बगैर किसी मुआहदे के ही खत्म हो गया। मार्च 2002 में बैरूत समिट से अरब पीस इनिशिएटिव का आगाज हुआ, जिसको अरब लीग ने ऑर्गेनाइज किया था। इस बैरूत समिट में कोई कामयाबी नहीं मिली, क्योंकि इजराइल ने 1967 की वॉर से पहले के जो बाउंड्रीज थी उस पर वापस जाने और पैलेस्टीनियंस के राइट ऑफ रिटर्न टू देयर होम को मानने से इनकार कर दिया। 2002 में फिर यूरोपीय यूनियन, यूनाइटेड नेशंस, अमेरिका और रूस ने एक पीस इनिशिएटिव का रोड मैप ड्रॉ किया। इसको 2003 के अप्रैल में उस वक्त रिलीज किया गया जब महमूद अब्बास फलस्तीन के सदर बने। इस मकसद के लिए 4 जून 2003 को उर्दन में अमरीकी सदर जॉर्ज बुश, फलस्तीनी सदर महमूद अब्बास और उस वक्त के इजरायली वजीर आजम एरियल शेरोन के दरमियान मुलाकात भी हुई। 2005 में इजरायली फोर्सेज के गजा स्ट्रिप से निकल जाने के बाद अल अक्सा इन्फितादा का इख्तिताम हुआ। इजरायली फोर्सेज के गजा स्ट्रिप से निकल जाने के बाद हमास के रॉकेट हमलों में भी शिद्दत आ गई और ये शिद्दत आज तक जारी है, क्योंकि इजरायली फौज ने जो मजालिम और जो वॉर क्राइम्स कमिट किए, फलस्तीनी अवाम का कत्ले आम किया, तारीख में उसकी मिसाल नहीं मिलती। 7 जून 2007 को हमास और फतह के दरमियान एक जंग शुरू हुई, जिसको बैटल ऑफ गाजा भी कहते हैं, जो तकरीबन 8 दिन तक जारी रही और गजा पर हमास का मुकम्मल कंट्रोल हो गया। 23 नवंबर 2007 को एनापोलिस कॉन्फ्रेंस हुई, जिसको उस वक्त के अमेरिकी सदर जॉर्ज बुश ने होस्ट किया। इसमें इजराइल के वजीर आजम एहोद ओलमर्ट और फलस्तीनी सदर महमूद अब्बास ने शिरकत की। इस कॉन्फ्रेंस के इख्तिताम पर रोड मैप फॉर पीस के लिए एक ज्वाइंट स्टेटमेंट रस्मी तौर पर दे दी गई, लेकिन इस कॉन्फ्रेंस का प्रैक्टिकल एप्लीकेशन कुछ भी ना हो सकी। उधर पीस प्रोसेस नाकाम हो जाते थे और यहाँ इजरायली फौज के मजालिम थे गजा स्ट्रिप और वेस्ट बैंक में खत्म होने का नाम नहीं लेते थे। इसी मजालिम की एक कड़ी में से 28 फरवरी 2008 को इजरायली फोर्सेज ने एक ऑपरेशन लॉन्च किया, जिसका नाम था हॉट विंटर। गजा के अंदर इस मिलिट्री ऑपरेशन में 112 बेगुनाह फलस्तीनियों को शहीद किया गया। और इसी तरह 2009 में भी हमास के खिलाफ एक मिलिट्री ऑपरेशन लॉन्च किया था इजरायली फोर्सेज ने, जो तकरीबन 22 दिन तक जारी रहा था। 16 मई 2008 को बरतानिया के वजीर आजम टोनी ब्लेयर ने पीस वैली प्लान के नाम से इनिशिएटिव लिया, जिसका बेसिक मकसद इकोनॉमिक कॉपरेशन था, लेकिन ये प्लान भी कामयाब नहीं हो सका। 27 दिसंबर 2008 को इजरायली फोर्सेज ने गजा में एक ऑपरेशन कास्ट लीड के नाम से लॉन्च किया, जिसका मकसद गजा की फुल स्केल इन्वेजन था। ये फौजी हमला तकरीबन 3 हफ्ते तक जारी रहा। इस हमले में तकरीबन 4000 के करीब बेगुनाह फलस्तीनियों को शहीद किया गया। इस हमले को मुस्लिम वर्ल्ड गजा मैसेकर के नाम से याद रखती है और हमास इसको गज़वतुल फुरकान के नाम से याद रखता है। दिसंबर 2006 से सितंबर 2008 तक फलस्तीनी सदर महमूद अब्बास और इजरायली वजीर आजम इहोद ओलमर्ट के दरमियान तकरीबन कोई 36 दफा मुलाकात हुई, लेकिन जो इसराइली फौज बमबारी और जुर्म गजा में कर रही थी, उसके साथ ये पीस टॉक्स कैसे पॉसिबल हो सकते। इजिप्शियन गवर्नमेंट ने भी इजराइल और हमास के दरमियान 2008 में सीज फायर कराया, जो सिर्फ 6 महीने तक कारगर रहा। जून 2009 में अमेरिकी सदर बराक ओबामा ने जामियातुल अजहर यूनिवर्सिटी मिस्र में खिताब करते हुए कहा कि इजरायली वजीर आजम बेंजामिन नेतन्याहू पहली दफा पैलेस्टाइन गवर्नमेंट की कंडीशनल सपोर्ट के लिए तैयार है, लेकिन इसके लिए पैलेस्टीन को इजराइल को तस्लीम करना होगा, यरूशलेम को भी इजराइल का दारुल हुकूमत तस्लीम करना होगा और अपने राइट ऑफ रिटर्न टू देयर होम्स को भी तर्क करना होगा, और इजराइल की वेस्ट बैंक में जो एक्सपेंशंस हैं उनको भी जायज तस्वुर करना होगा। इस ऑफर को पैलेस्टीनियंस ने फौरन रिजेक्ट कर दिया था। 2010 में ओबामा गवर्नमेंट ने इसी पीस प्रोसेस को कंटिन्यू करने की कोशिश की और उस वक्त की यूएन सेक्रेटरी ऑफ स्टेट हिलरी क्लिंटन ने इसी मकसद के लिए इजराइल के दौरे भी किए, लेकिन इन शराइत के साथ पैलेस्टीनियंस का इन पीस प्रोसेस को कबूल कर लेना वैसे ही इम्पॉसिबल था। 2011 में इजराइल ने एक एयर डिफेंस सिस्टम आयरन डोम अपने यहाँ डिप्लॉय किया। इसको इजराइल की 2 कंपनियों राफेल एडवांस्ड डिफेंस सिस्टम्स और इजराइल एरोस्पेस इंडस्ट्रीज ने मिलकर बनाया था। इस सिस्टम को शॉर्ट रेंज रॉकेट और आर्टिलरी शेल्स को इंटरसेप्ट करके तबाह करने के लिए डिजाइन किया गया था, जिसकी रेंज 4 किलोमीटर से 70 किलोमीटर तक है। 2011 से आज की डेट तक सिर्फ आयरन डोम के लिए अमेरिका $2.6 बिलियन की फंडिंग इजराइल को कर चुका है। आयरन डोम के अलावा पैट्रियट मिसाइल डिफेंस सिस्टम और डेविड स्लिंग सरफेस टू एयर मिसाइल इजराइल ने अपने यहाँ डिप्लॉय कर रखे हैं।
نومبر 2012 میں اسرائیلی فوج نے آپریشن پلر آف ڈیفنس لانچ کیا۔ غزہ میں کیے گئے اس حملے کے اندر تقریباً 400 فلسطینی شہید ہوئے۔ 2012 میں UN جنرل اسمبلی نے ایک ریزولوشن 67/19 پاس کیا جس کے مطابق فلسطین کو نان ممبر آبزرور اسٹیٹ کا درجہ دے دیا گیا۔ یہ سیشن 29 نومبر کو منعقد ہوا تھا، اور اگر آپ جانتے ہو 29 نومبر جو ہے اقوام متحدہ کے مطابق انٹرنیشنل ڈے آف سالیڈیرٹی ود پیلسٹینین پیپل کے طور پہ منایا جاتا ہے۔ 29 جولائی 2013 کو UN سیکرٹری آف اسٹیٹ جان کیری نے پیس پروسیس کی دوبارہ شروعات کی جس کا حماس نے بائیکاٹ کر دیا۔ 23 اپریل 2014 کو فتح اور حماس کے درمیان ایک ایگریمنٹ سائن ہو گیا جس کا مقصد نئے انتخابات کرانا اور ایک یونائٹ گورنمنٹ کا قیام تھا، اور اس کے نتیجے میں 2 جون 2014 کو نئی پیلسٹینین یونائٹ گورنمنٹ تشکیل پا گئی۔ محمود عباس اس پیلسٹینین یونائٹ گورنمنٹ کے پہلے صدر منتخب ہوئے، اور اسرائیلی وزیر اعظم بنجامن نیتن یاہو نے کہا کہ میں کسی ایسی فلسطینی گورنمنٹ سے بات نہیں کروں گا جس کی بیکنگ پر حماس ہو۔ 8 جولائی 2014 کو اسرائیلی فوج نے ایک آپریشن پروٹیکٹیو ایج سٹارٹ کیا جس کو تاریخ میں غزہ وار کے نام سے بھی یاد کیا جاتا ہے۔ یہ جنگ تقریباً 2 مہینے تک جاری رہی، اور اسرائیل کے حملوں کے نتیجے میں تقریباً 2300 فلسطینی اس جنگ میں شہید ہوئے، جن میں زیادہ تعداد معصوم شہریوں کی تھی، اور اس حملے میں 11,000 فلسطینی زخمی بھی ہوئے۔ اس جنگ کے بعد 3 سپٹمبر 2014 کو محمود عباس نے جان کیری کو ایک نیا پیس پلان پرپوز کیا جس کے مطابق فلسطین اور اسرائیل کے درمیان 9 ماہ کی ڈائریکٹ ٹاک ہونا تھی، اور 3 سال کے اندر اسرائیلی فوج نے 1967 کی پوزیشنز پر واپس جانا تھا، اور یروشلم کو دارالحکومت کے طور پر ختم کرنا تھا، اور ویسٹ بینک اور ایسٹرن یروشلم کو خالی کرنا تھا، اور اس کے ساتھ تمام فلسطینی قیدیوں کو بھی رہا کرنا تھا۔ جیسا کہ آپ جان چکے ہیں ابھی تک کہ انہی سارے ایشوز کے اوپر تو سٹیل میٹ تھا، تو ہوا یہ کہ امریکن گورنمنٹ نے اس پر مذاکرات کرنے سے پہلے ہی اس کو ریجیکٹ کر دیا۔ 27 جولائی 2015 کو کلندیا ریفیوجی کیمپ پر اسرائیلی فوج نے حملہ کیا جس میں تقریباً 18 فلسطینیوں کو شہید کر دیا گیا۔ اسرائیلی فوج کے مظالم جاری تھے۔ 2018 سے 2019 کے بارڈر پروٹیسٹ کے اندر اسرائیلی فوج نے مختلف مواقعوں پر تقریباً 223 کے قریب فلسطینیوں کو شہید کیا۔ 2018 میں ٹرمپ ایڈمنسٹریشن نے اسرائیل پیلسٹائن ڈیل کا انیشیٹو لیا۔ اس ڈیل کے اندر پہلے اکنامک پارٹ کو طے کیا جانا تھا اور اس کے بعد پولیٹیکل پارٹ کو طے کیا جانا تھا، لیکن حماس نے بحرین کانفرنس کا ہی بائیکاٹ کر دیا۔ جون 2019 میں منعقد ہونے والی یہ بحرین کانفرنس جس میں یہ اکنامک پلان انویل کیا گیا، اور اس اسرائیل پیلسٹائن ڈیل کا پولیٹیکل پارٹ جنوری 2020 کے اندر انویل کیا گیا۔ اس پیس انیشیٹو کا نتیجہ کوئی نہیں نکلا کیونکہ 2017 سے ہی فلسطینین پریزیڈنٹ محمود عباس ٹرمپ ایڈمنسٹریشن سے اپنے تعلقات ختم کر دیے تھے، کیونکہ ٹرمپ ایڈمنسٹریشن نے یروشلم کو اسرائیل کا دارالحکومت تسلیم کر لیا تھا، اور مئی 2018 میں امریکہ نے اپنا سفارت خانہ بھی یروشلم میں منتقل کر دیا تھا۔ 4 فروری 2021 کو اسرائیلی فوج نے الحمسا نام کے ایک گاؤں کو صرف اس لیے تباہ کر دیا کہ یہ گاؤں ان کی ملٹری فائرنگ رینج کے قریب آباد تھا۔ 7 مئی 2021 رمضان کا مہینہ اور جمعے کا دن مسجد اقصی میں اس وقت حملہ کیا گیا جب 70,000 نمازی نماز ادا کر رہے تھے۔ اسرائیلی فوج نے نمازیوں کو مسجد سے نکالنے کے لیے اسٹن گرنیڈز بھی فائر کیے۔ اس سے اگلے روز ليلۃ القدر کی رات کو بھی اسرائیلی فوج نے اسٹن گرنیڈ فائر کیے اور واٹر کینن کا بھی استعمال کیا۔ ليلۃ القدر کی رات کو اسرائیلی فورس نے ربڑ بلٹس بھی فائر کیے جس میں 80 لوگ شدید زخمی ہوئے۔ اس سے اگلے روز 10 مئی کو اسرائیلی فوج نے اپنی فائرنگ جاری رکھی جس کے اندر 215 لوگ شدید زخمی ہوئے۔ اس کے خلاف فلسطین میں جب مظاہرے شروع ہوئے تو 11 مئی کو وزیر اعظم بنجامن نیتن یاہو نے ایمرجنسی نافذ کر دی، اور غزہ میں ایئر سٹرائکس بھی کی گئی جس کے نتیجے میں 13 منزلہ عمارت زمین بوس ہو گئی، اور اس کے جواب میں حماس نے 137 راکٹ تل ابیب میں فائر کیے، اور 12 مئی کو حماس نے 850 راکٹ فائر کیے۔ اس راکٹ حملوں کے اندر 5 اسرائیلی بھی مارے گئے۔ 14 مئی کو اسرائیل نے فل اسکیل ملٹری آپریشن لانچ کیا۔ غزہ پر کیے گئے اس حملے کے اندر تقریباً 250 کے قریب فلسطینی شہید ہو گئے۔ امریکی صدر جو بائیڈن نے سیز فائر کرانے کی کوشش کی، اور 20 مئی کو حماس اور اسرائیل سیز فائر کے لیے ایگری ہو گئے۔ فروری 2020 میں میونک سیکیورٹی کانفرنس کی سائیڈ لائن پر مصر، جرمنی، فرانس اور اردن کے وزرائے خارجہ نے ملاقات کی، اور اس میں پیس پروسیس کے لیے ایک اسٹیٹمنٹ جاری کی جس میں 1967 کی جنگ میں قبضہ کیے گئے علاقوں پر اسرائیلی کنٹرول کو عالمی قوانین کی خلاف ورزی قرار دیا گیا۔ اس کے بعد 24 سپٹمبر میں اردن میں ہونے والی کانفرنس میں بھی اسی بات پر زور دیا گیا۔ 11 جنوری 2021 کو اسی گروپ کی میٹنگ قاہرہ میں ہوئی اور مسئلے کو پرامن طریقے سے حل کرنے پر زور دیا گیا۔ 19 فروری 2021 کو میونک سیکیورٹی کانفرنس میں 2 اسٹیٹ سولوشن کو ہی اسرائیل پیلسٹائن ایشو کے لیے الٹیمیٹ سولوشن کے طور پر پرپوز کیا، اور اسرائیل کے 1967 کے بعد تمام قبضہ کیے گئے علاقوں پر کنٹرول کو عالمی قوانین کی خلاف ورزی قرار دیتے ہوئے اس کو اسٹرانگلی کنڈیم کیا۔
इस क्वार्टेट की कोशिश का नतीजा ये निकला कि यूएन ने एक रेजोल्यूशन 2334 पास किया, जिसके मुताबिक इजराइल के 1967 के बाद कब्जा किए गए इलाकों पर कंट्रोल को आलमी कवानीन की खिलाफ वर्जी करार दे दिया गया। 1 जनवरी 2023 को यूएन जनरल असेंबली ने इजराइल की 1967 से ऑक्यूपेशन और एक्सपेंशन के खिलाफ इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस का ओपिनियन मांग लिया, और इसके रिस्पॉन्स में इजरायली वजीर आजम बेंजामिन नेतन्याहू ने कहा था कि इजराइल के लोग अपनी ही जमीनों पर नाजायज काबिज नहीं है, वो यरूशलेम पर नाजायज काबिज नहीं है, ये जमीनें उनकी हैं और यरूशलेम हमारा इटर्नल कैपिटल है, और यूएन का कोई रेजोल्यूशन इस हकीकत को बदल नहीं सकता। 2023 में ये ड्राफ्ट फलस्तीन ने बनाया था और इसको यूएन की स्पेशल पॉलिटिकल एंड डीकोलोनाइजेशन कमेटी ने अप्रूव कर दिया। बाद में इस ड्राफ्ट को यूएन जनरल असेंबली में निकारागुआ ने पेश किया, क्योंकि जैसे आपको पहले बताया फलस्तीन यूएन का फुल स्केल मेंबर नहीं है। 30 दिसंबर 2022 को यह रेजोल्यूशन जनरल असेंबली में पास हो गया। पाकिस्तान समेत दीगर 87 ममालिक ने इसके हक में वोट दिया। अमेरिका और बरतानिया समेत 24 ममालिक ने इसके खिलाफ वोट दिए। इस रेजोल्यूशन में भी 1967 वाली बाउंड्री लाइंस पर इसराइल को वापस जाने के लिए कहा गया। हालिया वक्तों में इस रेजोल्यूशन का पास होना फलस्तीन की एक बड़ी कामयाबियों में से एक है। इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में इस रेजोल्यूशन पर फैसला अभी सुनाया जाना बाकी है। 9 मई 2023 को इसराइल ने गजा में एक एयर स्ट्राइक की, जिसमें तकरीबन 13 फलस्तीनी शहीद हुए। 15 मई 2023 को यूएन ने पहली दफा नकबा को कमेमोरेट किया। नकबा के अंदर 7.5 लाख फलस्तीनी डिस्प्लेस हुए थे, और नकबा का लफ्जी मतलब ही बिगेस्ट कैटास्ट्रॉफ है। इस इवेंट के अंदर अमेरिका और बरतानिया ने अपने नुमाइंदे नहीं भेजे। इसराइल के एम्बेसडर फॉर यूनाइटेड नेशंस ने इस इवेंट को हकीर, झूठा और एंटीसेमेटिक बताया और फलस्तीन के लोगों पर झूठ फैलाने का इल्जाम लगाया। और अब दिन आता है 7 अक्टूबर 2023। ज्यूइश कैलेंडर के अंदर ये सुकूत का दिन है, ज्यूइश हॉलीडे। यौम किपोर वॉर को 50 साल मुकम्मल हो चुके हैं। वक्त है सुबह 6:30 बजे, और हमास ने एक ऑपरेशन अल-अक्सा फ्लड का आगाज किया, जिसमें 5000 के करीब रॉकेट इसराइल में फायर किए गए। सोशल मीडिया पर वायरल होने वाली वीडियोस में बखूबी देखा जा सकता है कि कैसे हमास के फाइटर्स पैरामोटर ग्लाइडर्स के जरिए दाखिल हुए, और इसके अलावा जो फेंस इसराइल ने लगा रखी थी उसको कैसे बुलडोजर के साथ तोड़ा गया। हमास के इस इब्तदाई हमले के अंदर बहुत से फौजी, पुलिस और आम शहरियों को यरगमाल बना लिया गया, और इसके अलावा एक ड्रोन अटैक में इसराइल के बेहतरीन मरकावा टैंक को भी तबाह किया गया, और बहुत सी इजरायली मिलिट्री व्हीकल्स को भी गजा के अंदर ले जाया गया। हमास के इस सरप्राइज अटैक ने इसराइल की महफूज तरीन रियासत होने का जो इमेज था उसको बुरी तरह शटर कर दिया, और मुसाद जो अपने आप को दुनिया की बेहतरीन एजेंसी बताती है, उसका जो इंटेलिजेंस फेलियर है वो पूरी दुनिया के सामने खुलकर आ गया। हमास ने इतने रॉकेट फायर किए कि इनका इजरायली एयर डिफेंस सिस्टम आयरन डोम, पैट्रियट और डेविड स्लिंग इन हमलों को रोकने में नाकाम रहा। और मुसाद का फेलियर देखिए, ना उनको प्लानिंग स्टेज पर पता चला, ना उसको इंस्टॉलेशन स्टेज पर पता चला, और ना ही एग्जीक्यूशन स्टेज पर उनके इल्म में कोई बात आई। हालांकि इजिप्शियन इंटेलिजेंस अब कह रही है कि हम इंटेलिजेंस शेयरिंग करते रहे इनसे कि हमास कुछ बड़ा प्लान कर रही है। इस हमले के रिस्पांस में इजरायली वजीर आजम बेंजामिन नेतन्याहू ने वॉर डिक्लेयर कर दी, और साथ ही ये भी कहा कि वॉर लंबी चलेगी। इसराइल ने अपने काउंटर ऑफेंसिव के अंदर गजा पर ब्रूटल एयर स्ट्राइक्स की। इसराइल ने 5-5 हजार पाउंड के स्टैंड ऑफ वेपन्स भी यूज किए। इसराइल ने गजा का मुकम्मल ब्लॉकेड कर दिया। तमाम तरह की फूड सप्लाई, वाटर सप्लाई, फ्यूल सप्लाई और इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई उनको बंद कर दी गई है। लेकिन आप ये देखें, यूएन चार्टर के मुताबिक आप किसी का इस तरह ब्लॉकेड नहीं कर सकते, और वो भी गजा जो दुनिया की सबसे बड़ी ओपन एयर प्रिजन। इसमें अमेरिका ने इसराइल की भरपूर मदद का ऐलान किया है, और जो बाइडन ने जो अल्फाज यूज किए थे, रॉक सॉलिड एंड अनवेवरिंग सपोर्ट टू द इजराइल। रशियन प्रेसिडेंट व्लादिमीर पुतिन ने इस जंग के बारे में कहा है कि ये अमेरिका की पॉलिसी की नाकामी है मिडिल ईस्ट के अंदर। आप रोज की बुनियाद पे देख रहे हैं, हर घंटे के बाद आपके पास अपडेट आ रही है, सोशल मीडिया बता रहा है आपको न्यूज चैनल्स लाइव अपडेट कर रहे हैं। प्रॉब्लम यह है कि इस सब का सोल्यूशन क्या है? अगर आप किसी मुल्क की आजादी सलब कर लेंगे तो उसके पास 2 तरीके हैं, या तो दुनिया उसको पीसफुली उसका हक दे दे, और या वो लड़ के अपना हक ले ले। इसराइल की बैकिंग के ऊपर तो अमेरिका खड़ा हुआ है, और अमेरिका ने उसको न्यूक्लियर तक प्रोवाइड कर दिया। उसके मुकाबले में फलस्तीन की तो कोई सपोर्ट उस तरह नहीं कर रहा। इसराइल न्यूक्लियर स्टेट होने के साथ साथ एक रोग स्टेट भी है, जो पिछले 75 साल से अनजस्टिफाइड एक्सपेंशन कर रही है। आज तक अक़वाम मुत्तहिदा ने जितने भी रेजोल्यूशन पास किए हैं, जब भी उनकी इंप्लीमेंटेशन की बारी आती है तो यूएन सिक्योरिटी काउंसिल के अंदर अमेरिका वीटो करके उस सबको अंडू कर देता। आप याद करें, इसीलिए कायदे आजम ने कहा था कि इसराइल इज द बास्टर्ड चाइल्ड ऑफ वेस्ट। अब प्रॉब्लम यह है कि हमास के पास इतनी कैपेसिटी नहीं है, वो जिस कैपेसिटी तक वो लड़ सकते हैं उससे इसराइल को थोड़ा बहुत नुकसान पहुंचता है। लेकिन जब इसराइल उसका काउंटर ऑफेंसिव लॉन्च करता है तो उसमें हजारों की तादाद में फलस्तीनी शहीद हो चुके हैं। और ओआईसी की बात कर लें, इन तमाम 57 इस्लामी ममालिक की बात कर लें, और ये इस्लामिक मिलिट्री अलायंस बनाया हुआ है जिसके चीफ राहील शरीफ साहब हैं, इन सब की बात कर लें तो इन सब को बातों के अलावा आता कुछ नहीं। थोड़ी बहुत फंडिंग है जो ईरान और कतर और ये चंद इस्लामी ममालिक जो है वो हमास को कर देते हैं, लेकिन वो इतनी सफिशिएंट नहीं है कि वो मुकाबला कर सकें इसराइल का, और वो इसराइल जिसकी बैकिंग पे अमेरिका खड़ा हो।
دنیا کی سب سے بڑی ملٹری مائٹ. اب یہ جو حماس کا اٹیک ہے یہ دیکھ لیں، اسرائیل کو تو اس میں اپرچونٹی مل سکتی ہے کہ وہ اس کا بہانہ بنا کے، جیسے بنیامین نیتن یاہو نے کہا کہ ہم یہ وار جو ہے وہ لمبی چلے گی، وہ تو اس کا بہانہ بنا کے جو ان کا لانگ اویٹڈ ڈریم ہے، درینہ خواب جس کو وہ پورا کرنا چاہتے ہیں کہ پورے کا پورا ویسٹ بینک اور غزہ اسٹرپ کو ہڑپ کر جائیں، اتنی جنگوں اور اتنے شدید بلڈ بات کے بعد بھی مسئلے کا حل نہیں نکل سکا. جو سولوشن امریکہ نے پرپوز کیا ہے وہ فلسطین کے لیے قابل قبول ہے ہی نہیں. اور اگر براک اوباما جیسا پریزیڈنٹ آف امریکہ بھی کھڑا ہو کے یہ کہے گا کہ اسرائیل ایک آپ کی کنڈیشنل سپورٹ کرنے کے لیے تیار ہے اور اپنے آپ سارے دعووں سے پیچھے ہٹ جائیں، تو کیسے فلسطین کے لیے پاسبل ہوگا؟ آپ ان کے لیے کوئی راستہ ہی نہیں چھوڑیں گے سوائے اس کے کہ وہ یہ اس طرح کے اٹیکس کریں. اس کا اصل سولوشن جو ہے وہی یونائٹڈ نیشنز کا جو پلان ہے، 2 نیشن سولوشن جو ہے وہی اس کا حل ہے، اور اسرائیلیز کو ان ایریاز میں ہی بسایا جائے جا کے جو یو این نے ان کو الاٹ کیے تھے ایکچوئل پارٹیشن پلان کے اندر، اور فلسطینیوں کو ان کا رائٹ آف ریٹرن ٹو دیئر ہومز اور رائٹ ٹو ایگزسٹ اور رائٹ آف سیلف ڈٹرمنیشن اس کو پورا کیا جائے. یو این ریزولوشن کے مطابق یہ حل تبھی ممکن ہے جب یہ دونوں سٹیٹس یو این کے ریزولوشن کو ماننے کے لیے تیار ہو جائیں، یا کسی طرح اقوام متحدہ جو ہے اپنا رول ادا کرے اور اپنے ریزولوشنز کو انفورس کرائے. جو اسرائیل کی ان لافل ایکسپینشنز اور سیٹلمنٹس ہیں اس کو ختم کیا جائے، اور جیروشلم کا سٹیٹس جو ہے اس کو واپس 1967 کے معاملے پہ بحال کیا جائے. لیکن جو ہم پریکٹیکلی دیکھتے ہیں آج جو سینیریو ہے اس کے اندر برابری کی بنیادوں پر اس معاملے کو حل کرنا مشکل ہے، انلیس کہ پیلسٹائن بھی اکنامکلی اور ملیٹریلی اتنا ہی مضبوط ہو جائے جتنا کہ اسرائیل ہے. اور انفارچونیٹلی ان تمام 57 اسلامی ممالک نے یہ رول بھی پلے نہیں کیا کہ ہم ان کی اکنامک ڈیولپمنٹ کرتے، ان کی ملٹری ڈیولپمنٹ کے لیے ہم رول ادا کرتے، اور وہاں پہ جو بیسک انفراسٹرکچر ہے اس کو ڈیولپ کرتے تاکہ وہاں کے لوگ اپنی جو بنیادی زندگی ہے اس کو بہتر بنا سکتے. دیکھیں بڑی سمپل سی بات ہے، دنیا میں طاقت کا اصول 2 ہی طریقوں سے ممکن ہے، یا اکنامکلی آپ اتنے طاقتور ہوں کہ ہر کوئی آپ کی بات مان لے، جیسے جیوز تھے، روتھ شائلڈ فیملیز ہیں، بینکر فیملیز ہیں، آپ ملٹری وائز اتنے طاقتور ہوں کہ دنیا میں سب آپ کی بات مانیں جیسے امریکہ. اور انفارچونیٹلی عالم اسلام میں اس وقت کوئی بھی ملک ایسا نہیں ہے امریکہ اور اسرائیل کو اس معاملے میں ٹکر دے سکے، اور یہ تبھی ممکن ہو سکتا ہے جب مسلم امت کا اتحاد ہو جائے. OIC ہم نے بنا تو رکھی ہے، لیکن پرابلم یہ ہے کہ یہ ممالک اتحاد کرنے کے لیے تیار ہی نہیں ہے، مسلم امہ بننے کے لیے تیار نہیں. آج تک ہم شیعہ سنی وار سے ہی باہر نہیں نکل سکے. اللہ سے دعا ہے کہ ان تمام اسلامی ممالک کو اللہ مسلم امت بننے کی توفیق عطا فرمائے، اور اس یروشلم کے مسئلے کو مستقل بنیادوں پہ حل فرمائے، اور ہمارے بھائی بہنیں جو فلسطین کے اندر اس وقت اسرائیل کے وار کرائمز کا شکار ہیں، اللہ ان کی مدد فرمائے. آخر میں بارگاہ رسول میں اقبال نے بانگ درا کے اندر ایک عرض لکھی، وہی میں مستعار لایا ہوں. اقبال کہتے ہیں، حضور دہر میں آسودگی نہیں ملتی، تلاش جس کی ہے وہ زندگی نہیں ملتی. ہزاروں لالائے گل ہیں ریاض ہستی میں، وفا کی جس میں ہو بو وہ کلی نہیں ملتی. مگر میں نظر کو ایک آبگینہ لایا ہوں، جو چیز اس میں ہے وہ جنت میں بھی نہیں ملتی. جھلکتی ہے تیری امت کی آبرو اس میں، فلسطین کے شہیدوں کا ہے لہو اس میں.